अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा टॉपिक है इमरजेंसी प्रोसीजर्स। अच्छा जी, इमरजेंसी प्रोसीजर्स क्या है? तो इमरजेंसी प्रोसीजर से मुराद वो पहले से मंसूबाबंद और तहरीरी तरीक़ाकार है जो किसी भी हंगामी सूरत हाल में लोगों की हिफाजत, नुकसान को कम करने और सूरत हाल को कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। तो निबोश की क्राइटेरिया के मुताबिक इमरजेंसी प्रोसीजर किसी भी इमरजेंसी प्लान का लाजमी हिस्सा होते हैं और एम्प्लॉयर की जिम्मेदारी है कि वो वर्क प्लेस में जो मुनासिब इमरजेंसी अरेंजमेंट्स है उनको फराहम करे। इमरजेंसी प्रोसीजर्स का जो बुनियादी मकसद है वो ये है कि लोगों की जान बचाना, इंजरीज को कम करना, प्रॉपर्टी डैमेज को कम करना और सिचुएशन को कंट्रोल करना। फिर हमारे पास सवाल तो ये बनता है कि इमरजेंसी प्रोसीजर्स की ज़रूरत क्यों होती है? ठीक है, वाई डू वी नीड देम? तो हमें इमरजेंसी प्रोसीजर्स की ज़रूरत इसलिए होती है क्योंकि तमाम एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने के बावजूद भी चीज़ें गलत हो सकती है। इसका मतलब है कि चाहे वर्क प्लेस में कितनी ही सेफ्टी मेयर्स क्यों ना हो, एक्सीडेंट फिर भी हो सकते हैं। मिसाल के तौर पर फायर प्रोटेक्शन सिस्टम मौजूद होने के बावजूद भी आपके पास फायर लग सकती है। केमिकल कंट्रोल मेयर्स होने के बावजूद भी लीकेज हो सकती है। तो अगर इमरजेंसी प्रोसीजर्स ना हो तो पैनिक पैदा हो सकता है, ठीक है, इंजरीज बढ़ सकती है, डेथ्स हो सकती है। तो इमरजेंसी प्रोसीजर्स पैनिक को कंट्रोल करते हैं। अच्छा जी, तो हमारे पास कौन से इंसिडेंट्स हो सकते हैं? पहले है फायर, आग लगना। फायर वर्क प्लेस की सबसे कॉमन इमरजेंसी है और कॉजेज क्या हो सकती है? इलेक्ट्रिक फॉल्ट सिस्टम, हॉट वर्क, गैस लीकेज। और इसके जो रिजल्ट है, आउटपुट है, उसमें आपको बर्न्स इंजरीज देखने को मिल सकती है, स्मोक इनहेलेशन हो गई, डेथ्स हो सकती है। फिर बॉम्ब थ्रेट। तो बॉम्ब थ्रेट एक सीरियस सिक्योरिटी इमरजेंसी है। ये फोन कॉल के जरिए हो सकता है, ईमेल के जरिए हो सकता है, शाउटिंग के जरिए हो सकता है। तो इमरजेंसी प्रोसीजर इंश्योर करता है कि सेफ एवेक्यूएशन आपके पास हो। फिर हैजर्डस केमिकल स्पिल, केमिकल स्पिल से बर्न्स, पॉइजनिंग हो सकती है। मिसाल के तौर पर एसिड स्पिलेज हो जाए आपके पास। टॉक्सिक गैस रिलीज, टॉक्सिक गैस इनहेलेशन से अनकॉन्शियसनेस और डेथ हो सकती है। मिसाल के तौर पर if आप क्लोरीन गैस को इनहेल करते हैं। फिर सेवर वेदर आपके पास हो गया, मिसाल के तौर पर फ्लड्स हो गई, स्टॉर्म्स हो गई, तो ये वर्क प्लेस को डैमेज कर सकती है। आ, आपको अगर याद हो, ठीक है, जो बिन लादेन कंपनी की वजह से हुआ था सऊदी अरब में, टावर क्रेन जो गिर गई थी, तो वो सेवर वेदर उसका जो रीजन था। ठीक है, मल्टीपल कैजुअलिटी एक्सीडेंट, तो ये एक सीरियस एक्सीडेंट होता है जिसमें कई लोग इंजर्ड होते हैं। मिसाल के तौर पर एक्सप्लोजन हो जाती है। फिर टेररिस्ट इंसिडेंट हो सकता है, टेररिस्ट अटैक कर सकते हैं, ये आपके पास एक सिक्योरिटी इमरजेंसी है। फिर आपके पास एपिडेमिक डिजीज कोई फैल सकती है, जैसे आपके पास अगर याद हो कोरोना वायरस, कोविड-19, तो ये आपके पास क्या है? एपिडेमिक डिजीज। तो ये वो आपके पास क्या इमरजेंसीज आपके पास से मुख्तलिफ हो सकती है, मुख्तलिफ आपके पास इंसिडेंट्स हो सकते हैं। अच्छा जी, इमरजेंसी प्रोसीजर अरेंजमेंट्स वो स्टेप है जो इमरजेंसी कंट्रोल करने के लिए किए जाते हैं। इसके लिए हम मुख्तलिफ अरेंजमेंट्स करते हैं, मुख्तलिफ स्टेप्स लेते हैं, जैसे कि अलार्म एक्टिवेशन प्रोसीजर्स। तो इमरजेंसी में अलार्म एक्टिवेट करना ज़रूरी है। अलार्म वार्न करता है, लोगों को वार्निंग देता है, वर्कर्स को, पब्लिक को, ठीक है, उनको आगाह करता है जो डिफिकल्ट सिचुएशन पेश आती है उसके हवाले से। इंटरनल इमरजेंसी टीम रिस्पॉन्स, तो इंटरनल इमरजेंसी टीम में हमारे पास फायर वार्डन्स, फायर शामिल फायर फर्स्ट एडर्स, फायर मार्शल्स, फायर वार्डन्स शामिल होते हैं और ये इमीडिएट रिस्पॉन्स देते हैं। फिर एक्सटर्नल इमरजेंसी सर्विसेज से हम हेल्प ले सकते हैं। एक्सटर्नल सर्विसेज में हमारे पास फायर ब्रिगेड, एम्बुलेंस, पुलिस वगैरह शामिल है। इसको भी आपने इमीडिएटली इन्फॉर्म करना होता है। अच्छा जी, तो इमरजेंसी रिस्पांस में कौन कौन शामिल होता है? इमरजेंसी रिस्पांस में हमारे पास फर्स्ट एडर्स हो गई, ये इंजर्ड पर्संस को ट्रीटमेंट देते हैं। फायर मार्शल्स हो गई, ये इवैक्यूएशन को मैनेज करते हैं। फिर रेस्क्यू टीम्स होते हैं, तो ये लोगों को क्या करते हैं? रेस्क्यू करते हैं। फिर इमरजेंसी में हमारे पास रिसोर्सेज ज़रूरी होती है, जैसे फायर एक्सटिंग्विशर्स हमारे पास हो गए,
فائر فائٹنگ اکوپمنٹ ہو گئی، تو یہ ریسورسز ہم نے پہلے سے الوٹ کرنی ہے، ان چیزوں کا بندوبست ہم نے پہلے سے کرنا ہوتا ہے تاکہ ہم ایمرجنسی میں ان چیزوں سے مدد لے سکیں۔ پھر کوالیفائڈ انڈیویجولز کی اپوائنٹمنٹ ہے، تو ایمرجنسی مینج کرنے کے لیے کوالیفائڈ انڈیویجولز ضروری ہے، جیسے آپ کے پاس فائر مارشلز وغیرہ ہو گئے۔ پھر پلانٹ آئسولیشن ہے، تو ایمرجنسی میں پلانٹس کو آئسولیٹ بند کیا جاتا ہے، والز کو شٹ ڈاؤن کیا جاتا ہے، اس کا مقصد پرپس یہی ہے کہ ڈینجر کو پریونٹ کیا جائے۔ مثال کے طور پر گیس لیک میں آپ گیس سپلائی کو کیا کرتے ہیں، فوراً سے بند کرتے ہیں، ٹھیک ہے، تو وال وغیرہ کو بند کرنا، پلانٹس کو آئسولیٹ کرنا بہت زیادہ لازمی ہے۔ پھر ایویکویشن پروسیجرز ہے، ایویکویشن کا مطلب ہے لوگوں کو سیف جگہ پر منتقل کرنا، تو ولنریبل پرسنز کو بھی اس صورت میں کنسیڈر کرنا بہت ضروری ہے، جیسے آپ کے پاس ڈسیبل پرسنز ہو گئے، پریگننٹ آپ کے پاس لیڈیز ہو گئی، ان کو بھی آپ نے کنسیڈر کرنا ہے۔ پھر ہے اسمبلی پوائنٹ تک جو ڈسٹنس ہے، تو اسمبلی پوائنٹ تک سیف روٹ ہونا چاہیے، واکنگ میں لائٹننگ بھی ہونی چاہیے، مطلب اچھی خاصی لائٹننگ ہو، ٹھیک ہے۔ پھر ایمرجنسی ایگزٹس ہے، تو ایمرجنسی ایگزٹس آپ کے پاس کلیئر ہونی چاہیے، مارکڈ ہونی چاہیے، اور آپ کے پاس بلوکڈ نہیں ہونی چاہیے۔ مثال کے طور پر ایک بندہ بھاگتا ہے ایمرجنسی ڈور کھولنے کے لیے، وہاں پہ اور چیزیں پڑی ہے جس کی وجہ سے ڈور بند ہے، تو ایسا آپ کے پاس نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ پھر کلیننگ آفٹر انسیڈنٹ، تو انسیڈنٹ کے بعد کلین اپ ضروری ہے، پرپس یہی ہے کہ بھائی نارمل آپریشنز کو ریسٹور کرنا۔ پھر آپ کے پاس میڈیا اور اتھارٹیز سے ڈیل کرنا، تو میڈیا کو انفارمیشن دینے کے لیے آپ کے پاس ایتھورائز پرسن ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، جو اتھارٹیز کے ساتھ کوپریشن کرے، ٹھیک ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے کہ بھئی ہر بندہ کیمرے کی طرف بھاگ رہا ہو انٹرویو دینے کے لیے، ٹھیک ہے۔ پھر کمیونیکیشن اکوپمنٹ ہے، تو ایمرجنسی میں کمیونیکیشن ضروری ہے، ٹھیک ہے، جس کے لیے آپ کے پاس موبائل فونز ہو گئی، لینڈ لائنز ہو گئی، تو یہ چیزیں کیا کرنی ہے آرگنائزیشن نے ارینج کرنی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے پاس ایمرجنسی کانٹیکٹ ڈیٹیلز ہو گئی، ایمرجنسی نمبرز آپ کے پاس اویلیبل ہونی چاہیے، جیسے فائر بریگیڈ کا نمبر ہو گیا، ایمبولینس کا نمبر ہو گیا، آپ کے پاس پولیس کا نمبر ہو گیا، لیبر انسپیکٹرز کے آپ کے پاس نمبر ہو گئے، تو جو بھی ریلیونٹ لوگ ہیں ان کے آپ کے پاس کانٹیکٹ ڈیٹیلز لازمی ہونی چاہیے۔ پھر جو رسپانسیبل انڈیویجولز ہیں، تو رسپانسیبل پرسنز ایمرجنسی مینج کرتے ہیں، ٹھیک ہے، تو ان کا بھی آپ کے پاس نیسیسری انفارمیشن ان کے حوالے سے بھی آپ کے پاس موجود ہونی چاہیے۔ تو ایمرجنسی سٹاف کو ٹریننگ کے حوالے سے بات کرتے ہیں، تو جو سٹاف ایمرجنسی میں پرفارم کرے گا، ٹھیک ہے، تو ان کو ٹریننگ ضروری ہے، ٹھیک ہے، اور کس چیز کی ٹریننگ، تو ٹریننگ میں شامل ہے ایمرجنسی رولز ہو گئے، ٹھیک ہے، پھر ایکوپمنٹ ہینڈلنگ ہو گئی۔ اس کے علاوہ ایمرجنسی ڈرلز ہو گئی، تو ایمرجنسی ڈرلز پریکٹس کے لیے ضروری ہے، جس کا پرپس یہی ہے کہ ایمرجنسی پریپیئرنس کو امپروو کرنا، جیسے آپ کے پاس فائر ڈرلز ہو گئی، ٹھیک ہے، تو امپلائر کی ذمہ داری ہے کہ ایمرجنسی پروسیجرز کیا کرے، پرووائڈ کرے، ٹریننگ دے، ایکوپمنٹ پرووائڈ کرے، اور امپلائی کی ذمہ داری ہے کہ ایمرجنسی پروسیجرز کو فالو کرے، ٹھیک ہے، اور ایمرجنسی پروسیجرز لائف سیو کرتے ہیں، زندگیاں بچاتے ہیں، اور آپ کے پاس کیا کرتے ہیں، پینکس کو پریونٹ کرتے ہیں، تو ایمرجنسی پروسیجر ورک پلیس سیفٹی کا کریٹیکل آپ کے پاس پورشنز ہیں، ٹھیک ہے، یہ آپ کے پاس ڈیمیج کو کم کرتے ہیں اور لائفز کو کیا کرتے ہیں، سیو کرتے ہیں۔